बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज मैं अपने नाज़रीन के साथ चंद ख़ास बातें करना चाह रहा हूँ। मैं जब भी देखता हूँ कि मेरी वीडियोस के कितने व्यूज़ आए, इतने लोगों ने देखा, इतने लोगों ने पसंद किया, मैं उनका बेहद शुक्र अदा करता हूँ कि आप लोगों ने इतना वक्त दिया कि मेरे जैसी नाचीज़ बंदे को भी सुना, मेरी वीडियो देखी। अब उससे आपको कितना फ़ायदा हुआ ये मेरा रब ही जानता है कि आपने उससे कोई रूहानियत हासिल की, कोई सबक मिला, या कोई किसी किस्म की हदीस या वाक़यात या वज़ाइफ जो भी मैं आपकी खिदमत में पेश करता रहता हूँ। नाज़रीन, वक्त बड़ी कीमती चीज़ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब कायनात बनाई तो वक्त बनाया, उससे पहले वक्त, ज़मान, मकान कुछ नहीं था। रब करीम की ज़ात और रब करीम की ज़ात वही या हय्यु या क़य्यूम। तो नाज़रीन, वक्त इतनी कीमती चीज़ है कि अगर कोई बंदा आपसे बात करता है, आपको वक्त देता है, तो उसके आप शुक्रगुज़ार होइए। मैं आप लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग मेरी वीडियोस देखते हैं। नाज़रीन, मैं देखता हूँ कि बाकी दुनिया पाकिस्तान में क्या कर रही है, ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं। तो मैंने ट्रेंड्स में देखा कि रोज़ाना पाकिस्तानी चैनल्स पर जो ड्रामे लगते हैं, पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम में से 15 करोड़ आवाम वो रोज़ाना ड्रामे देखती है। इन्हीं 15 करोड़ आवाम में से ड्रामे भी वो रोज़ाना के देखते हैं, और जो व्लॉगर्स होते हैं इनके व्लॉग्स भी देखते हैं 15-15, 20-20 मिनट के। नाज़रीन, ड्रामे की बाद में बात करते हैं जो व्लॉग्स होते हैं, जो आप लोग देखते हैं, जो लोग अपनी फैमिलीज़ दिखाते हैं और नौजवान नस्ल हमारी उनको देखती है। उनसे क्या आपको इस्लाम की बातें मिलती हैं? क्या आपको अहादीस मुबारक का इल्म मिलता है? क्या आपको कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुरान पाक में बताई हुई बात मिलती है, सिवाय इसके कि वो अपनी बीवियाँ, अपनी बेटियाँ, अपनी बहनें, अपनी माएँ, अपना घरेलू माहौल, अपना बेडरूम, सब कुछ वो लोग दिखाते हैं। और हमारी नौजवान नस्ल जो कि माशाल्लाह बड़ी गयूर है, जो कि बड़ी नडर है, ये बड़ी खूबी है हमारी नौजवान नस्ल में कि ये बहुत बहादुर है। मैं इनसे बड़ा इम्प्रेस हूँ, लेकिन वो इन लोगों को देखते हैं। तो नाज़रीन, इनसे व्लॉग्स तो देख लिए आपने, दूसरे बंदे की ज़िंदगी देख ली। ज़िंदगी में क्या सीखा? ज़िंदगी में क्या सीखा? नाज़रीन, जब हम लोग कब्र में चले जाएंगे तो कब्र में जाने के बाद हम जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से 9 किस्म की जो है वो रिक्वेस्ट है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, जिनको आप कहते हैं कि हम काश कहेंगे 5 चीज़ों में। काश कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें फिर दुनिया में भेजे तो हम नेकी के काम करें। काश कि मैंने फ़लाँ दोस्त को अपना दोस्त ना बनाया होता कि उसने मुझे लगा दिया। काश कि मैं ये, काश कि वो। नाज़रीन, उस वक्त ये सारे 15 करोड़ आवाम ये कहेंगे कि काश कि हम व्लॉग्स देखने की बजाय, काश कि हम वो ड्रामे देखने की बजाय हम लोग कोई कुरान करीम की तिलावत कर लेते, कोई हदीस मुबारक देख लेते, कोई ज़िक्र कर लेते, कोई दुरूद पाक पढ़ लेते, कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। जैसे मैं आपके सामने वीडियो बनाता हूँ, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आप मेरी वीडियोस देखते हैं, अल्लाह ही का ज़िक्र होता है, अल्लाह ही का बयान होता है। मैं इसके अलावा आपको और तो कोई कहानियाँ सुनाता नहीं हूँ। तो नाज़रीन, मैं वीडियो बनाने वाला भी कामयाब इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला, आप वीडियो सुनने वाले भी इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह कामयाब, इसलिए कि हम ये वक्त अल्लाह के ज़िक्र में गुजार रहे होते हैं। और जो वक्त अल्लाह के ज़िक्र में गुजारा जाता है वो वक्त आपकी इबादत के वक्त में शुमार होता है। मैं अपने मुतालिक सोच रहा था कि सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हो सकता है कि मैं भी एक व्लॉगर होता, अपनी बीवी, बेटियों, बच्चों के साथ एक फैमिली व्लॉग कर रहा होता, मैं भी महीने का करोड़ रुपया कमा रहा होता। रुपया तो आ रहा होता, लेकिन मैं मेरे जो नामा अमाल है उसमें क्या क्या लिखा जा रहा होता कि जनाब जी, मैंने बेपर्दा बेटियों और बीवी को चैनल पे लाया, लोगों को दिखाया, ख़ुद भी मैंने गुनाह हासिल किए और जो देखने वाले हैं वो भी गुनाह हासिल कर रहे हैं। मैंने अपना भी वक्त बर्बाद किया, मैंने उन नाज़रीन का भी वक्त बर्बाद किया। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी जमात छोटी सी है जितनी भी है, लेकिन हम लोग ये जो वक्त है, जो आप मेरी वीडियोस देखते हैं, यकीन करें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये वक्त अल्लाह के ज़िक्र में गुज़रता है।
یہ اللہ کا ذکر ہی ہے، ہم اللہ ہی کی باتیں بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ جب میں قرآن پاک کے متعلق بھی بتا رہا ہوتا ہوں کہ اس قرآن میں اس آیت میں اللہ نے یہ فرمایا، اگر آپ اس آیت کو اس طریقے سے پڑھیں تو اللہ رب العزت آپ کے یہ کام کر دے گا، تو ہم اللہ سے جوڑ رہے ہوتے ہیں، اللہ کے ساتھ بندے کو جوڑ رہے ہوتے ہیں کہ ہم یہ تو نہیں نہ کہہ رہے ہوتے کہ جاؤ جا کے کالا علم کرو اور یہ کرو، اور کالا علم کرنے کا یہ طریقہ ہے۔ ہم تو آیت بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ آیت پڑھو گے تو آپ کا یہ کام ہو جائے گا، اللہ رب العزت آپ کا یہ کام کر دے گا، اور باقی بھی تو آپ کی خدمت میں واقعات پیش کرتے ہی رہتے ہیں۔ تو ثم الحمدللہ، میں اپنے رب کریم کا بڑا احسان مند ہوں کہ اس نے مجھے ایک وقت گزارنے کا ذریعہ بھی دیا۔ تو کیا دیا کہ اللہ ہی کی بات، اللہ ہی کا ذکر آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑی محفل سے ہی، چھوٹی محفل سے ہی، آمدن نہ صحیح ویسے، لیکن ثم الحمدللہ میں اللہ رب العزت سے یہ ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ اے میرے رب کریم، میں تیرا نام لیتا ہوں اور میری بھی بخشش فرما دے، میری ان ویڈیوز کو اپنی اس عبادت میں لکھ دے کہ اس بندے نے میری عبادت کی ہے، میرا ہی نام لیا ہے، اور جو دیکھنے والے ہیں لاکھوں کی تعداد میں ناظرین، ان کی قسمت میں بھی، ان کی بھی تقدیر میں بھی، ان کے نامہ اعمال میں بھی یا رب العزت جو ہے وہ نیکیاں لکھ دے، ثواب لکھ دے، ذکر کا ثواب لکھ دے۔ اور اے میرے رب کریم، یہ سارے ڈرامے، ولاگز اور یہ سارا کچھ گانے، فلمیں چھوڑ کے یا رب العزت یہ تیری ویڈیوز دیکھتے ہیں، تیرے نام کی ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ اے میرے رب کریم، ان کے جو بھی کام ہو، جو بھی ان کی حاجات ہیں، تو ہی قبول کرنے والا ہے یا رب العزت، ان کی حاجات کو قبول فرما لے۔ ہم تجھی سے تو مانتے ہیں، اس لیے تو یہ ویڈیو دیکھتے ہیں، ورنہ ہم جا کے کسی قبر پر بیٹھ جائیں اور وہاں پر جناب جی یہی کہتے رہیں جی کہ ہمیں دولت چاہیے، ہمیں عزت چاہیے، ہمیں یہ چاہیے، کسی مزار پر جا کر بیٹھ جائیں اور وہاں سے ہم مزار والے سے مانگتے پھریں، یا اور لوگوں کی طرح جیسے لوگ مزاروں پہ جا کے قبروں کو سجدہ کرتے ہیں، ہم ایسا نہیں کر رہے۔ اے رب کریم، ہم تیرے سامنے، دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلا کر تجھ سے ہی التجا کرتے ہیں کہ یا رب کریم، ہمیں اپنی ہی بات سننے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنا ہی نام لینے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنا ہی ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنے پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جوڑ دے، کیونکہ آپ کے ساتھ جڑنا ہی ہماری دنیاوی اور اخروی کامیابی ہے۔ ہم دنیا اور آخرت میں بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں۔ اے رب کریم، تو ہی ہدایت دینے والا ہے، ہمارے دلوں کو بھی ہدایت عطا فرما دے کہ ہم وقت جو بھی گزارے تیری یاد میں گزارے، تیرے نبی کی حدیثیں سنیں، تیرے قرآن پاک کی تلاوت کریں اور تیرا ہی ہم ذکر سنیں۔ کیونکہ ناظرین، جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں یا قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، خواہ ہم اچھے طریقے سے نہیں بھی پڑھ پاتے، اللہ ایسے کان لگا کے سنتا ہے۔ ایک حدیث مبارک میں بھی ہے کہ ناظرین، اللہ رب العزت جس چیز کو سب سے زیادہ شوق سے سنتا ہے وہ اپنا کلام پاک ہوتا ہے۔ ناظرین، آپ یہ دیکھیے کہ الفاظ کس کے ہیں؟ اللہ رب العزت کے۔ ایک ایک زیر زبر پیش، الف بے پیت، الف با تا تھا، جو بھی جتنے بھی الفاظ ہیں عربی کے، یہ اللہ کے بتائے ہوئے ہیں، اللہ کی زبان سے نکلے ہیں، اللہ نے بتائے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائے، اور پھر قرآن پاک میں یہ ہم تک پہنچ گئے۔ تو ناظرین، ہم جب یہ الفاظ ادا کر رہے ہوتے ہیں تو یہ وہی لفظ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے بھی ادا ہوئے، یہ وہی الفاظ ہیں جو صحابہ اکرام کی زبان سے بھی ادا ہوئے، اور اللہ رب العزت نے یہ الفاظ بتائے۔ تو ناظرین، ہمارا ذرا لنک تو دیکھیے کہ جب ہم قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہمارا لنک سیدھا اللہ رب العزت تک جاتا ہے کہ نہیں جاتا؟ قرآن پاک زیادہ سے زیادہ پڑھیے۔ آپ کو نہیں معلوم کہ قرآن پاک پڑھنا کتنا بڑا عمل ہے، کتنا بڑا عمل ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب لوگوں کو قرآن پاک سے جڑنے کی، اللہ سے جڑنے کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔